जो तुझको जो तेरे नबी को पसंद है, मुझे ऐसा बंदा बना मेरे मौला, मुझे ऐसा बंदा बना। सैयदा राबिया बसरी रदी अल्लाह ताला अन्हा वक्त का इमाम इमाम हसन बसरी सोचते हैं कि मैं बेवा राबिया से निकाह कर लूं। वक्त के बड़े बड़े आइम्मा बड़े बड़े सरमायादार इमाम हसन बसरी को अपनी बेटियां देने के लिए तैयार है, लेकिन इमाम हसन बसरी सबको जवाब देने की बजाय पहले राबिया के घर आते हैं, उसकी टूटी कुटिया में आते हैं और पर्दे के पीछे से कहते हैं, राबिया बड़े बड़े दानिश्वर उलमा और सुलहा अपनी खूबसूरत बेटियों का निकाह मेरे साथ करने के लिए तैयार है, लेकिन मैं तेरे रंग के बावजूद तेरे कद के बावजूद मैं तरजीह तुझी को दूंगा। ये बता कि अगर मैं तुझे निकाह का पैगाम दूं तो तू कबूल करेगी या नहीं करेगी, तुझे मंजूर होगा या नहीं होगा। अल्लाह अकबर। सैयदी आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मुहद्दिसे बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फतावा रजविया शरीफ में तहकीक बयान फरमाई है कि निकाह करना मर्दों के लिए सुन्नत है, औरतों के लिए सुन्नत नहीं है। औरतों के लिए निकाह की हैसियत सिर्फ मुबाह की है, एक जायज काम की है। अब इस मसले को जहन में रखते हुए आने वाली गुफ्तगू को मेरी बहनें सुने। जब इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने राबिया से कहा, राबिया तू मेरे साथ निकाह करने को तैयार है, राबिया ने कहा, हसन तुम खूबसूरत इंसान हो, इल्म तुम्हारे पास है, इमाम हसन बसरी कौन है, उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा का दूध पिया है, मौला अली के खलीफा हैं, अली के मुर्तजा के शागिर्द हैं। अल्लाह हु अकबर। जो मेराजुन नबी पर वापस आने के बाद आका ने अपना जुब्बा मौला अली को दिया था, अली ये मुर्तजा ने वो जुब्बा इमाम हसन बसरी को अता फरमाया था। इतनी अजीम शान शख्सियत है, लेकिन राबिया की फिक्र तो देखो, औरतों की उस जमाने की फिक्र तो देखो। अल्लाह हु अकबर। राबिया कहती, हसन तेरे साथ निकाह का इनकार किसको हो सकता है, कोई तेरे साथ निकाह का इनकार नहीं कर सकता, लेकिन चूंकि तुम मेरे घर चल के आए हो पहले मेरे चार सवालों के जवाब दे दो, अगर तुम मेरे चार सवालों के जवाब दे दोगे तो मैं फिर सोचूंगी कि तुम्हारे साथ निकाह करना है या नहीं करना है। इमाम हसन बसरी ने सोचा, आखिर औरत है, इसका इल्म मेरे बराबर नहीं, ये आखिर क्या सवाल करेगी और वो कौन सा सवाल होगा जिसका जवाब मैं ना दे सकूं। उसके बाद हजरत राबिया से कहा, ठीक है राबिया जो पूछना हो पूछ लो। राबिया बसरी ने कहा, हसन बसरी मेरा पहला सवाल है, मैं जन्नती हूं या जहन्नमी हूं। अल्लाह अकबर। ये वो सवाल था कि जिसने इमाम हसन बसरी के नीचे से कदम जमीन को खिसका दिया, आपके पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई, इसलिए कि वहां ठोकम ठाक वाला मामला तो हो नहीं सकता था, वहां मंतिक और फलसफे का तो गुजर नहीं था, क्योंकि वहां सवाल करने वाली राबिया आरिफा है और जवाब देने वाला इमाम हसन बसरी है। जब राबिया ने कहा, हसन बसरी मैं जन्नती हूं या जहन्नमी, इमाम हसन बसरी चुप थे, खामोश थे, इसलिए कि आपके ज़हनो दिमाग में मुमकिन है ये तसव्वुर रहा होगा, जब नूह अलैहिस्सलाम का बेटा जहन्नम का ईंधन बन सकता है, जब लूत की बीवी जहन्नम में जा सकती है, जब नूह की बीवी जहन्नम में जा सकती है, तो फिर किसके बारे में ये यकीन से कहा जाए कि फला जन्नती या जहन्नमी। ये तो सब हमने अपने लिए गढ़ रखे हैं, हम उम्मीद कर सकते हैं कि अल्लाह जन्नत देगा, लेकिन यकीन से नहीं कह सकते। यारो जब नूह अलैहि सलाम का इतने जलीलुल कद्र पैगंबर उलुल आज़्म रसूल का बेटा जब जहन्नम में जा रहा है तो हमारी और आपकी हैसियत क्या है। अल्लाह हु अकबर। इमाम हसन बसरी चुप थे, आपने कोई जवाब नहीं दिया। राबिया ने फौरन दूसरा सवाल किया, हसन बसरी तुम्हें मालूम होगा कयामत के दिन कुछ लोगों के नामे आमाल या तो सीधे हाथ में दिए जाएंगे या तो उल्टे हाथ में दिए जाएंगे। हसन ये बताओ कि कयामत में मेरा नामे आमाल सीधे हाथ में होगा या उल्टे हाथ में होगा। इमाम हसन बसरी उस पर भी खामोश थे। तीसरा सवाल राबिया ने ये कर दिया, हसन बसरी मीजान पर नेकियां और गुनाह तोले जाएंगे, मेरी नेकियां ज्यादा होगी या मेरे गुनाह ज्यादा होंगे। हसन जवाब दो
میری باتوں کا. اس کے بعد امام حسن بصری اس پر بھی خاموش تھے. آخر اس نے چوتھا اور آخری سوال کر دیا. رابعہ بصری کہتی ہے، حسن بصری یہ بتاؤ، سب کو پل صراط سے گزرنا ہوگا، اگر پل صراط سے گزرنے سے کوئی بچ سکتا تھا تو وہ سیدہ فاطمہ کی شان تھی، مگر وہ بھی پل صراط سے گزرے گی. یہ اور بات ہے کہ فاطمہ اس شان سے گزرے گی کہ اہل محشر ندا، اہل محشر کو ندا کی جائے گی، اے محشر والو اپنی گردن کو جھکا لو، آنکھوں کو بند کر لو، نبی کی بیٹی فاطمہ پل صراط سے گزرنے والی ہے اور وہ بجلی کی کوند کی طرح پل صراط سے گزر جائے گی، لیکن گزرے گی تو ضرور. آپ مجھے بتائیں حسن بصری کہ جب میں پل صراط سے گزروں گی تو گزرنے والوں کی دو کیفیت ہوگی، یا تو کوئی کٹ کٹ کے جہنم میں گرے گا یا تو کوئی پار لگے گا اور جنت میں جائے گا. حسن بصری بتاؤ، میں کٹ کے گرنے والے میں ہوں یا میں پار لگنے والے میں ہوں؟ امام حسن بصری خاموش تھے، آپ پر سکوت طاری تھا، ایک سناٹا سا چھا گیا تھا. رابعہ مطالبہ کرتی تھی، حسن بصری کہو نا میرے سوالات کے جوابات کیا ہے، حسن بصری جواب دو نا. جب جناب رابعہ خاموش ہو گئی تو امام حسن بصری کا جواب سنو اور عبرت حاصل کرو. آج یہ فکر ہو گئی ہے فلاں بخشوائیں گے اور فلاں بخشوائیں گے، یقیناً اپنی جگہ، سب کی اہمیت اپنی جگہ، لیکن ایمان سلامت لے جاؤ گے تبھی تو بخشش ہوگی. پوری پوری رات عبادت کرنے والوں کو خوف اتنا ہے، جنہیں نماز کے لیے فرصت ہی نہیں، وہ اطمینان و سکون سے بیٹھے ہیں کہ جنت میں جانے سے ہمیں روک کون سکتا ہے. سن لو، امام حسن بصری نے چار سوالوں کے جواب کیا دیے. فرمایا، رابعہ تو تیرے بارے میں پوچھ رہی ہے کہ تو جنتی یا جہنمی، میں یقین سے اپنے لیے بھی نہیں کہہ سکتا کہ میں جنتی ہوں یا جہنمی. جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ کا دودھ پیا ہے، ام المومنین ام سلمہ کا دودھ پینے کی وجہ سے جو آقا کے رضائی بیٹے ہیں، وہ کہتے ہیں رابعہ میں اپنے بارے میں یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ میں جنتی یا جہنمی، تو تیرے بارے میں پوچھ رہی ہے کہ نہ میں اعمال سیدھے ہاتھ میں ملے گا کہ الٹے ہاتھ میں، میں اپنے بارے میں بھی نہیں بتا سکتا کہ میرا نہ میں اعمال سیدھے ہاتھ میں ملے گا کہ الٹے ہاتھ میں، میں خود فکر مند ہوں. پھر کہا کہ تو اپنے بارے میں پوچھ رہی ہے کہ میزان پر تیری نیکی کم ہوگی یا زیادہ، میں اپنے بارے میں نہیں فیصلہ کر سکتا کہ نیکیاں زیادہ ہوگی یا کم. اور پھر فرماتے ہیں تو تیرے بارے میں پوچھ رہی ہے کہ تو پل صراط سے گزرے گی یا کٹ کے گرے گی، میں اپنے بارے میں یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ میں گزروں گا یا کٹ کے گروں گا. جب امام حسن بصری نے یہ جواب دیا کہ میں اپنے بارے میں نہیں جانتا، تیرے بارے میں کیسے بتا دوں، تو رابعہ نے کہا، حسن بصری شادی کے لیے بہت سی لڑکیاں مل جائے گی، جاؤ کسی اور سے نکاح کر لو، میرے لیے تو اتنی بڑی چار گھاٹیاں ہیں، مجھے ان گھاٹیوں کو عبور کرنا ہے اور مرنے سے پہلے پہلے مجھے یقین کی منزل پر پہنچنا ہے. میرے پاس نکاح کے لیے وقت نہیں، میرے پاس تمہارے ساتھ شادی کرنے کے لیے وقت نہیں، اس لیے تم اپنی راہ لو اور مجھے آخرت کی تیاری کرنے دو، مجھے اپنے مولا کو منا لینے دو، دنیا سے جانے سے پہلے پہلے میں اپنے آپ کو جنتی دیکھنا چاہتی ہوں، نہ میں اعمال سیدھے ہاتھ میں ملنے کا یقین حاصل کرنا چاہتی ہوں، میزان پر نیکیوں کا پڑنا میں بھاری مشاہدہ کرنا چاہتی ہوں، پل صراط سے گزر جانے کی بشارت پانا چاہتی ہوں، اس کے لیے مجھے بڑی محنت کرنی ہوگی، اس لیے میرے پاس وقت نہیں نکاح کے لیے، تم چلے جاؤ. امام حسن بصری کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور ارشاد فرماتے، رابعہ اب شاید تیرے بعد قیامت تک بصرہ کی سرزمین پر ایسی عورت پیدا نہیں ہو سکتی. اور آپ آنسوؤں کو پوچھتے ہوئے تشریف لے گئے. میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، جن کو جائز نکاح کرنے کی فرصت نہیں تھی خوف خدا کی وجہ سے، آج عورتوں کی فکر یہ بن گئی سیریل کی بنیاد پر کہ ناجائز تعلقات کی طرف بڑھ رہے ہیں، زنا کی طرف بڑھ رہے ہیں، جسم کی نمائش کی طرف بڑھ رہے ہیں. نادانوں، جسم اتنا کمزور لگتے ہو کہ دنیا کے مچھر کے ڈنک کو برداشت نہیں کر سکتے، مکھی اگر چہرے پہ بیٹھے تو تمہاری نیند اڑ جاتی ہے،
किचन में चूहे और छिपकली को देखकर चीख पड़ती हो। जब दुनिया के अंदर अपने कमरे में चूहे और छिपकली को देखने की ताकत नहीं, मच्छर के डंक को बर्दाश्त करने की ताब नहीं, इस नाजुक जिस्म पर जहन्नम के बिच्छुओं का डंक कैसे बर्दाश्त करोगी? अगर बत्ती का चटका लग जाने पर पूरा दिन बेकरारी में जाता है, जहन्नम के दहकते हुए शोले जब तुम्हें अपनी लपेट में लेंगे, उस वक्त तुम्हारा क्या बनेगा? इसलिए पलट आओ, कहां जा रहे हो? फफिरु इलल्लाह, अल्लाह की तरफ पलटो, रब की बारगाह में वापस लौटो। दुनिया में कोई अपना नहीं है, दुनिया से दिल न लगाओ, दिल लगाने की दुनिया नहीं।